अस्सलाम वालेकुम इस्लाम के दोस्तों। आज हम दुनिया के एक ऐसे हैरान कुन शहर की तरफ जा रहे हैं जहां पत्थरों ने खुद कहानियां लिखी, जहां ज़मीन के नीचे छुपे शहर हैं और ज़मीन के ऊपर ऐसी चिमनियां हैं जो परियों के देश के जैसी लगती हैं। यह है कैपाडोशिया, तुर्किया का वो अनोखा इलाका जहां आतिशबाज़ चट्टानों ने अजीबोगरीब शक्लें बनाई और सदियों पहले लोग इन्हीं चट्टानों में घर, इबादत गाहें और राज छुपा गए। 4000 साल की तारीख में यहाँ हिटाइट्स, रेगाई, रोमी और बाज़ंतीनी तहजीबें आईं और यहाँ पर ज़ेरे ज़मीन शहरों में 20,000 अफराद पनाहगज़ीन बनकर रहते रहे। ये वो मकाम हैं जहाँ आप सुबह 150 हॉट एयर बलून के साथ सूरज की किरणों को छू सकते हैं और चंद मिनटों बाद ऐसी जगह जहाँ हज़ारों साल पहले खौफज़दा इंसान ज़िंदगी की जद्दोजहद में कैद थे। तो आए आज इन अजीब शहरों की तह दीवारों में इस दास्तान को खोलते हैं जो ना सिर्फ हैरान कुन है बल्कि रूह को झंझोर देने वाली है। कैपाडोशिया तुर्की के वस्ती अनातोलिया खित्ते में वाक़या है। ये इलाका कुदरती चट्टानी ढांचों, ज़ेरे ज़मीन शहरों और हवाई गुब्बारों के लिए दुनिया भर में मशहूर है। इसका फासला दारुल हुकूमत अंकारा से तकरीबन 300 किलोमीटर है। इस शहर की तारीख 4000 साल पुरानी है। ये इलाका हिटाइट्स तहजीब, रोमी सल्तनत, बाज़ंतीनी ईसाई दौर और फिर सल्जोकी और उस्मानी मुसलमानों के तहत रहा। यहाँ इब्तदाई ईसाइयों ने रोमनों के जुल्म से बचने के लिए गारों में छुपकर इबादत की और बाद में मुसलमानों ने इन गारों को मदारिस, मस्जिदों और खाकाहों में तब्दील कर दिया। इस्लाम इस खित्ते में 11वीं सदी में सल्जोक तुर्कों के साथ दाखिल हुआ। ये वही तुर्क थे जो वस्ती एशिया से हिजरत करके अनातोलिया में आए और उस्मानी सल्तनत की बुनियाद बने। इन्होंने यहाँ गारों को मस्जिदों में तब्दील किया, मुसाफिर खाने तमीर किए और दीनी तालीम के मरकज़ बनाए। सल्जोक हुक्मरानों ने यहाँ इस्लाम को फ़रोग़ दिया और एक नया कल्चरल इम्तियाज़ पैदा किया, तुर्की, अरब और वस्ती एशियाई इस्लामी तहजीब का संगम। कैपाडोशिया में कई ज़ेरे ज़मीन शहर मौजूद हैं जैसे दरेनक्यू और केमाकैली। ये शहर कई मंजिला होते हैं जिनमें हवा के रास्ते, पानी के कुएं, नमाज के लिए छोटे हिजरे, मदारिस, पनाहगाहें। यहाँ कभी मुसलमान और ईसाई दोनों जुल्म से बचने के लिए छुप कर रहते रहे। दरेनक्यू ये कोई आम शहर नहीं बल्कि ये 18 मंजिला ज़मीन के ऊपर नहीं, ज़मीन के नीचे बनाया गया था। दरेनक्यू का अंदाज़न रकबा 4,39,000 है। ये शहर 8 मंजिलों पर फैला हुआ है, जिनमें से 8 मंजिला आज भी सियाहों के लिए खुली हुई हैं। इसकी गहराई तकरीबन 85 मीटर यानी 280 फुट तक है, जो तकरीबन 25 मंजिल इमारत के बराबर है। दरेनक्यू तुर्की के दारुल हुकूमत अंकारा से तकरीबन 290 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। दरेनक्यू का मतलब है गहरा कुआं। ये शहर अंदाज़न 8वीं से 12वीं सदी क़ब्ल मसीह के दरमियान तमीर हुआ। इब्तदाई तौर पर इसे फ्रिगियाई तहजीब ने बनाया। फ्रिगियाई एक कदीम अनातोलियन तहजीब थी जो मौजूदा तुर्की के वस्ती इलाकों में तकरीबन 3500 से 3000 साल पहले फली फूली। ये तहजीब ख़ास तौर पर पहाड़ी इलाकों में आबाद थी। ये लोग गालबन ट्रोय की जंग के बाद बहरा एजीन के इलाकों में हिजरत करके आए। इन्होंने हिटाइट्स सल्तनत के ज़वाल के बाद इन इलाकों में बसना शुरू किया। हिटाइट्स कौन है उस पर आगे बात करेंगे। और फिर वक्त गुजरने के साथ इसे रोमियों, बाज़ंतीनियों और ईसाइयों ने अपनी पनाहगाह बना लिया। दरेनक्यू के दाखिली रास्ते छोटे और तंग बनाए गए ताकि दुश्मन आसानी से अंदर दाखिल ना हो सके। पत्थरों से बने बारी दरवाजे एक महसूस ज़ाविये पर बनाए गए ताकि इन्हें अंदर से बंद किया जा सके। हर मंजिल पर दफाई मनसूबाबंदी मौजूद थी। यूँ लगता है जैसे किसी जंगी इंजीनियर ने इसे डिज़ाइन किया हो। यहाँ अंदाज़न 20,000 अफराद एक साथ रह सकते थे। ये शहर दूसरे ज़ेरे ज़मीन शहरों जैसे केमाकली से खुफिया सुरंगों के ज़रिए जुड़ा हुआ है। सियाहों के लिए ये तुर्की के पुरकशिश मकामात में शामिल है। आज भी साइंसदान और माहिरीन आसार कदीमा इस पर तहकीक कर रहे हैं।
اس زیر زمین شہر کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ یہ جگہ مذہبی اقلیتوں کی پناہ گاہ رہی ہے، خاص طور پر اس وقت جب عیسائیوں کو اپنے عقیدے پر عمل کرنے کی اجازت نہیں تھی، ان پر ظلم ہوتا تھا تو وہ لوگ زمین کے نیچے چھپ کر عبادت کیا کرتے تھے۔ یہ منظر ہمیں قرآن پاک کے ان نوجوانوں کی یاد دلاتا ہے جنہیں ہم اصحاب کہف کے نام سے جانتے ہیں، جو ظالم بادشاہ کے دور میں اپنے ایمان کو بچانے کے لیے ایک غار میں چھپ گئے تھے۔ بالکل ویسا ہی حال یہاں بھی تھا، فرق بس اتنا ہے کہ یہ غار کی بجائے ایک پورا زیر زمین شہر تھا۔ آج جب ہم جدید عمارتوں، ٹیکنالوجی پر فخر کرتے ہیں تو یہ پرانا شہر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ انسان صدیوں سے بقا کے لیے کیا کچھ نہیں کرتا رہا۔ تو اگلی بار جب آپ ترکی کا سفر کریں، کیپاڈوسیا کے پہاڑوں میں چھپے اس حیرت انگیز رازوں کو ضرور دیکھیں۔ کیماکلی یہ بھی انسانوں کا تراشا ہوا ایسا شہر ہے جہاں آسمان نہیں، چھتوں پر پتھر ہیں، جہاں دروازے لوہے کے نہیں، پتھروں کے گول پہیے ہیں، اور جہاں انسان زندہ دفن ہو کر صدیوں تک تاریخ کا راز بنے رہے۔ یہ شہر ترکی کے علاقے نیو شہر میں واقع زیر زمین شہر اور تقریباً 2000 سال پرانا ہے۔ ہائٹائٹس ایک قدیم اناتولین قوم تھی جنہوں نے تقریباً 1600 قبل مسیح سے 1100 قبل مسیح تک موجودہ ترکی میں ایک طاقتور سلطنت قائم کی، اور بعد میں بازنطینی عیسائیوں نے اسے پناہ گاہ میں تبدیل کر دیا۔ جب دشمن حملہ کرتے تو لوگ زمین کے نیچے اتر جاتے، ایک نئی دنیا میں جہاں چھت پتھروں کی اور ہوا محدود اور وقت خاموش ہوتا۔ کیماکلی صرف ایک غار نہیں، یہ ایک مکمل شہر ہے۔ یہاں گھر، کمرے، بیڈ رومز، باورچی خانے جن میں پتھروں سے بنے چولہے، اسٹوریج روم جہاں کھانے پینے کی چیزیں اور پانی ذخیرہ کیا جاتا تھا، عبادت گاہیں جہاں روشنی کے لیے چھوٹے سوراخ بنائے گئے تھے، خفیہ سرنگیں جو شہر کے مختلف حصوں کو جوڑتی تھی۔ آپ سوچ رہے ہوں گے زیر زمین اتنی گہرائی میں لوگ سانس کیسے لیتے تھے؟ کیماکلی میں ایک حیران کن طور پر ہوا کے گزرنے کے لیے خفیہ شافٹ بنائے گئے جن سے نیچے تک تازہ ہوا آتی تھی، اور یونیسکو نے اسے ورلڈ ہیریٹیج سائٹ قرار دیا ہے۔ اگرچہ کیماکلی عیسائیوں کی پناہ گاہ رہا ہے، لیکن اس کی ساخت اور فن تعمیر سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ خوف، حملے اور بقا کے لمحوں میں انسان کیسے زندہ رہتا ہے۔ قرآن بھی کہتا ہے، اور زمین میں سفر کرو اور دیکھو ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جو تم سے پہلے گزرے۔ آج کے دور میں کیپاڈوسیا دنیا کے خوبصورت ترین بلون رائڈز کا مرکز ہے۔ اسلامی سیاح یہاں تاریخی مساجد، غاروں میں بنے مدارس اور سلجوقی فن تعمیر دیکھنے آتے ہیں۔ کیپاڈوسیا میں آج بھی مسلمان موجود ہیں، خصوصاً ترک مسلمان خاندان جو نسلوں سے یہاں آباد ہیں۔ کیپاڈوسیا یہ صرف ایک خطہ نہیں، یہ ایک گواہی ہے کہ ظلم سے بچنے کے لیے انسان کہاں تک جا سکتا ہے۔ جب آسمان چھین لیا جائے تو زمین کے نیچے کیسے زندگی تراش لی جاتی ہے۔ ہم نے دیکھا کیسے عیسائی ظلم سے بچ کر غاروں میں چھپے، کیسے سلجوق ترکوں نے انہیں مسجدوں میں بدل دیا، کیسے فرعونوں، ہائٹائٹس اور رومیوں کی تہذیبیں گزریں، اور کیسے اللہ کا نور ہر تہ، ہر پتھر، ہر در و دیوار سے جھلکتا ہے۔ یہ شہر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ایمان کو کبھی قید نہیں کیا جا سکتا، تاریخ کو کبھی جھٹلایا نہیں جا سکتا، اور سچ کی روشنی ہمیشہ اپنا راستہ بنا لیتی ہے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ کے اپنے چینل IMZ پوائنٹ کو سبسکرائب کیجیے تاکہ ہم مل کر دنیا کی ان خاموش مگر زندہ مسلمانوں کی آواز بن سکیں۔ اگلی ویڈیو میں ملیں گے ایک اور اسلامی تہذیب، ایک اور کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔